अस्सलाम वालेकुम। वेव एफएम 96.6 की लहरों पर प्रोग्राम करंट अफेयर्स के साथ मैं हूं फ़रूख शेख। मैं उम्मीद करता हूं कि आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। सामने नाज़रीन, करंट अफेयर्स में मेरी आपके साथ मुलाकात हर हफ्ते की दोपहर 2 बजे हुआ करती है और मुख्तलिफ समाजी मौज़ूआत के हवाले से बात की जाती है। करंट अफेयर्स में उमूमन हम ऐसे टॉपिक्स को डिस्कस करते हैं जिनकी हमें ज़रूरत महसूस होती है कि ये शायद हमारी इकॉनमी में, हमारे रीडिंग को बेहतर से बेहतर करना पड़ता है, हमें उसको बेहतर करने के लिए काम करना पड़ता है। बिकॉज ये सिर्फ ये नहीं है कि गवर्नमेंट के कोर्ट की बॉल है कि इकोनॉमी कैसी है, या ये जिनकी जो जॉब्स कर रहे हैं इंडस्ट्री में उनकी ये गेम है। ये इंडस्ट्रियलिस्ट की अपनी गेम भी है, ये बिजनेस कम्युनिटी की अपनी गेम भी है कि उन्हें इसको इम्प्रूव करना है, उन्होंने हालात को बेहतर करना है, उन्होंने इकोनॉमी को बूस्ट करना है। तो ये इसलिए चैम्बर यहाँ पे हर जगह अपना रोल प्ले कर रहा है। जो मसले मसाइल बहुत छोटे लेवल पे लाइक के वर्कर लेवल पे आते हैं, वहां से लेके और हम कहें कि जो एक ह्यूज बिजनेस है कि आप एयरलाइन बिजनेस में चले जाएं, आप शिपिंग में चले जाएं, वहां तक सारी चीजों को एड्रेस कर रहा होता है चैम्बर। बिल्कुल सही और है। हर एक के मसले को लेके हम आगे गवर्नमेंट को पहुंचा रहे होते हैं। अच्छा, आपने ये कहा कि जो रोल है वो कंसिस्टेंट है, कहीं पर ब्रेक नहीं होता जी, ब्रेक इलेक्शंस नहीं के बाद। होता जी, बिल्कुल। इसका मतलब ये कि हम अगर ये तमाम चीज़ें कॉन्टिन्यूटी के साथ चलती हैं तो कॉन्टिन्यूटी के साथ डेवलपमेंट आनी चाहिए। तो हमें ये लगता है कि डेवलपमेंट नहीं है, हम वहीं पे उसी के गिर्द घूमते चले जाते हैं। जी बिल्कुल, आपको ठीक लगता है। एक्चुअली उसकी मल्टीपल रीजंस है। सबसे पहले तो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी पाकिस्तान की बहुत बड़ी रीजन है कि कोई भी गवर्नमेंट या जो हमारी एक हिस्ट्री है सिंस 7 ईयर्स से कि हमारी कोई भी गवर्नमेंट, कोई भी हमारा वज़ीर आज़म 5 साल नहीं निकाल सका, कोई भी कैबिनेट 5 साल नहीं पूरे कर सकी। तो जब आपकी पॉलिसी में ऊपर कंसिस्टेंसी नहीं है तो हम जितनी मर्जी दौड़ लगा लें, जितनी मर्जी टकरे मार लें, फिर हमारे ऑडियंस की इमेच्योरिटी बहुत, हमारी आवाम जो है उसमें इमेच्योरिटी बहुत ज़्यादा है। वो बिल्कुल चीज़ों को तहकीक नहीं करते, कुछ नहीं करते, भेड़ चाल बना के चल पड़ते हैं। यू हैव सीन द रिसेंटली जो एक हुआ कि सिंध में उन्होंने रोड ब्लॉक कर दिए और पंजाब से जाने वाले अराउंड 1200, एग्जैक्ट फिगर इसके आगे पीछे ही है, अराउंड 1200 कंटेनर्स जो उसमें से तकरीबन 500 शायद एक्सपोर्ट के थे, बाकी फूड के थे, बाकी मल्टीपल आइटम्स के थे, वो वहां पे खड़े रहे। कितने दिन उनके वेस्ट हुए, कितना डैमेज पड़ा, और आगे से एक्सपोर्ट में लेट हुए, शिपिंग में लेट हुए। तो उससे इकोनॉमी कैसे बेहतर होगी अगर लोग तहकीक नहीं करेंगे? आप बलूचिस्तान के सिटीजन्स को देख लें, क्या हालात वहां पे बने, इकोनॉमी कैसे ठीक होगी, हमें ऑर्डर्स एक्सपोर्ट के कैसे मिलेंगे? गवर्नमेंट भी जितनी मर्जी टक्कर मार ले, हम भी मार लें, गो कि गवर्नमेंट बेचारे को इतना अरसा गुजारने ही नहीं दिया जाता कि वो कोई हम कहें कि किसी को कि ये इसने 5 साल पूरे किए, ये कर गया। वो तो हमारे खैर आज तक अभी तक तो नहीं हुआ, अल्लाह वो करे कि हो जाए। तो हमारी अवाम भी तहकीक नहीं करती। अब फलस्तीन के लिए जो वॉक्स हो रही हैं, आई एम नॉट अगेंस्ट दैट, करनी चाहिए हमें, हमारे मुस्लिम भाई हैं, लेकिन अब ये देखिए, आप अपने मुल्क की इकोनॉमी, आप बाजार बंद करवा रहे हैं, सारा कुछ करवा रहे हैं, क्या आप इससे फलस्तीन आजाद करवा रहे हैं? बजाय कि आप अपने बिजनेसेस को बेहतर करें और आप उनको कोई एड पहुंचा सकें, कुछ उनके लिए बेहतर कर सके, आप उस चीज पे काम नहीं कर रही है हमारी अवाम। बिल्कुल, मतलब कि सोचते नहीं है, तहकीक नहीं करते और भेड़ चाल में चल पड़ते हैं। तो वहां पे हम लोग भी कुछ नहीं कर सकते, बिजनेस कम्युनिटी जो दिन रात कोशिश कर रही है, और ना ही गवर्नमेंट फिर प्रॉपर परफॉर्म कर सकती है। डू यू फील कि पॉलिसी मेकिंग में हम कंफर्टेबल हैं, या हमारे डिसीजंस जो पॉलिसी के एंड पे लिए जाते हैं वो ज़्यादा बेहतर हैं हमारी प्रोडक्शन को देखते हुए? चूँकि हम इसमें मल्टीपल सेक्टर्स को डिस्कस कर सकते हैं, जैसे हम पावर लूम्स की बात करते हैं, उसमें बहुत ज़्यादा हम देखते हैं कि एकदम से जो ख़राबी आना शुरू हो गई, इस हद तक आ गई कि बहुत सारे लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि जी हम कोड़ियों के भाव इसको बेचना शुरू कर रहे हैं। तो मतलब क्या डिसीजंस पॉलिसी वाइज हम ठीक करें? जी, डिसीजंस है कि जब आपकी एनर्जी कॉस्ट ही कंट्रोल में नहीं है तो फिर टेक्सटाइल सेक्टर तो बहुत बुरी तरह इफेक्ट होता है, इसमें कोई शक नहीं। ठीक है। और बहुत मार खाई है टेक्सटाइल ने में, इसमें बेचने शुरू नहीं कर दिए, लोगों ने बेच दिए। बिल्कुल। और अराउंड 100 फैक्ट्रीज फैसलाबाद में बंद हुई। हाँ, एक चीज जो कहते हैं ना कि जी एक्सपोर्ट बढ़ गई टेक्सटाइल की, उसके रीजंस इंटरनेशनल हैं, हमारी अपनी कोई बहुत बड़ी वो नहीं थी कि हमने बहुत अच्छा कुछ किया था। उसकी रीजन जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, कुछ और फैक्टर्स भी हो सकते हैं उसमें, लेकिन जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, चूंकि बांग्लादेश के हालात खराब हुए लास्ट ईयर, उनकी वजह से, वहाँ के हालात खराब होने की वजह से जो इंटरनेशनल बायर थे उन्होंने अपने ऑर्डर्स वहां से उठाए। पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी थी ना वहाँ पे,
وہ آرڈر پاکستان پلیس ہو گیا. یہ کووڈ ڈیز کی آپ بات کر رہی ہیں؟ نہیں، یہ لاسٹ ایئر جو بنگلہ دیش میں ہوئے ہیں، ایک کرائسس آیا ان کا پولیٹیکل کرائسس، جی اس کی وجہ سے وہ آرڈرز پاکستان میں ٹرانسفر ہوئے، جس کی وجہ سے تھوڑا امپروومنٹ آئی. اچھا، کووڈ ڈیز میں بھی ایسا ہی ہوا؟ کووڈ ڈیز میں تو خیر اوور آل ہی تھا نا کہ ایک ان کے اپنے کنٹریز کی فیکٹریز بند ہو گئی، بہت سارے کنٹریز میں نہیں چلا سکے لوگ، تو تب یہ ایک بینیفٹ ہوا ہمارے انڈسٹریلسٹ کو. تو اس کا مطلب یہ کہ ہم جیسے ابھی بنگلہ دیش میں ان کے حالات کا ایشو بنا، پولیٹیکل انسٹیبلٹی آئی، اس کے بعد ہمیں اس کا بینیفٹ مل گیا. اس کا مطلب یہ کہ ہم بائی چانس چل رہے، پالیسیز میں کوئی اتنے ہم مضبوط نہیں ہے. دیکھیں جب تک ہم ایکچولی جو ہماری ایک گورنمنٹ آتی ہے، پچھلی گورنمنٹ کی پالیسیز کو وہیں پہ اینڈ کرتی ہے، اگلی شروع کر دیتی ہے. تو جب آپ کی یہ چیزیں ایک جو یہ کہہ رہے تھے کہ مساق معیشت کرنا ہے، اللہ کرے کہ وہ ہو جائے اور اگلے 20 سال کا جو ان کا پلان ہو وہ ساری پارٹیز مل کے بیٹھ کے بنا لیں اور اس کے بعد اس پہ عمل بھی کر لیں، تو شاید ہم سٹیبل ہو جائیں. بالکل صحیح ہے. بیکاز کہ انرجی کاسٹ کا اتنا اوپر جانا، اتنے سارے ٹیکسز لگنا، انڈیو قسم کی ٹیکسیشن ہونا الیکٹریسٹی پہ، وہ بالکل سمجھ سے باہر ہے. تو پھر گورنمنٹ اپنے ڈیفیسٹ پورے کرتی ہے. جب اب تو آپ کو گورنمنٹ ریلیکس کر رہی ہے انرجی کے حوالے سے، کہتے ہیں کاسٹ کم ہونا شروع ہو رہی ہے. مہربانی ہے ان کی جی کہ انہوں نے 3 months کا یہ ایک ہمیں وہ کر دیا ہے، اور امید ہے اس سے واقعی امپروومنٹ آئے گی. اس وقت جو پروڈکشن چل رہی ہے آگے، ایک چیز اور گورنمنٹ کے لیے کرنی ضروری ہے کہ وہ کاسٹ کنٹرول کی طرف جائے. کاسٹ کنٹرول، بالکل. دیکھیے جب انرجی کاسٹ کم کی ہے تو انہیں اس پہ چیک رکھنا چاہیے کہ پروڈکٹ کی کاسٹ کتنی نیچے آئی ہے. بالکل صحیح، یہ بہت ضروری ہے. یہ بہت ضروری ہے. چیک اینڈ بیلنس جو ہے، جب تک چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے، چیک اینڈ بیلنس اگر نہیں ہے تو پھر آپ گورنمنٹ جو مرضی پالیسی بنا لے، ہم جتنی مرضی اچھے وہ کر لیں. کیونکہ دیکھیں ذخیرہ اندوز بھی ہمارے بیچ میں ہی بیٹھے ہوئے ہیں. بالکل صحیح. نیگیٹو اپروچ کرنے والے بھی ہمارے ہی بہن بھائی ہیں نا، بیچ میں ہمارے لوگ ہیں، تو ہمارے ساتھ وہی ہے نا. تو ان چیزوں کو، ان کی تربیت کرنا بھی ضروری ہے، وہ جیسے بھی کرنی پڑے. بالکل صحیح. اچھا، میں چونکہ ہم ٹریڈ کی بھی بات کریں گے، مینوفیکچرنگ کی بات کرتے ہیں، لوکل مارکیٹ کا سنیریو جو ہے وہ بڑا عجیب سا سنیریو ہوتا ہے. ہم ذکر کریں چیک اینڈ بیلنس کا. مارکیٹ میں پروڈکشن بنتی ہے، آتی ہے، اس کے بعد جب سیل ہونا شروع ہوتی ہے تو کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. ایون کہ بہت ساری جگہوں پر لوگ یہ کہتے ہیں کہ جو سیلرز ہیں وہ اپنے مرضی کے ریٹس لگاتے ہیں، اس پہ کوئی کنٹرول نہیں ہے. کوئی اے پروڈکٹ ہے وہ سپوز 1000 کی ملتی ہے، اسی کی سملر پروڈکٹ جو ہے وہ 1500 کی ملتی ہے، اور سیم سب کچھ سیم ہو رہا ہے، مینوفیکچرنگ بھی سیم. اس کو کنٹرول ہم کیوں نہیں کر پاتے؟ کہاں سے کنٹرول ہے؟ کیا اس سے ساکھ متاثر نہیں ہوتی انڈسٹری کی؟ اس سے ساکھ متاثر نہیں ہوتی چیمبر کی، جو ریگولیٹ کرتا ہے چیزوں کو، ساتھ میں گورنمنٹ کے ساتھ الائن کرتا ہے چیزوں کو؟ جی بالکل، ساکھ کسی حد تک کہہ لیں متاثر ہو سکتی ہے ہماری بھی، لیکن بات یہ ہے کہ اس کو ریگولیٹ کرنا ہے لا اینڈ آرڈر کے ذریعے، اور لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہمارے ہاتھ میں نہیں ہوتی. ہمارے ہاتھ میں ریکویسٹ ہوتی ہے، ہم لیٹر لکھ سکتے ہیں، ہم بتا سکتے ہیں، لیکن اس لا اینڈ آرڈر کی امپلیمنٹیشن اوپر سے ہونی ہوتی ہے، گورنمنٹ باڈیز نے کرنی ہوتی ہے، گورنمنٹ ایجنسیز کا کام ہے یہ. اگر وہاں سے کوئی انسپیکٹر آتا ہے، چالان کرتا ہے، اور وہ چالان 2000 پہ وہیں پہ اس کو دے کے ختم کروا لیا جائے، تو پھر بزنس کمیونٹی کہاں جائے گی؟ بالکل ایسے ہی، وہ تو کچھ نہیں کر سکے گی. وہ صرف شور مچا سکتی ہے، بیان دے سکتے ہیں نیوز پیپرز میں، پریس پہ، یہاں بیٹھ کے بات کر رہی ہوں، ہم یہ کر سکتے ہیں، اس سے آگے ہم نہیں جا سکیں گے. تو ہمیں اپنے جو بیوروکریٹک رولز ہیں، جو ہماری گورنمنٹ مشینریز میں آپ کہہ لیں کہ نیچے سے لے کے اوپر تک، آپ گریڈ 1 سے لے کے اوپر تک بات کریں، تو ان سب پہ چیک اینڈ بیلنس رکھنا پہلے ضروری ہے کہ وہ چیزوں کو امپلیمنٹیشن میں فیئرلی کام کریں. بالکل صحیح، بہت خوبصورت بات کہ بیوروکریٹک رول جو ہے اس کو کیئرفلی پرفارم کرنا پڑے گا. ساکھ کی جہاں تک بات آتی ہے، مجھے یہ لگتا ہے کہ ساکھ سبھی کی متاثر ہوتی ہے، چونکہ ہم پاکستانی ہیں. ہم جو بھی ڈیسیژن لیتے ہیں اور ایک دوسرے کے اگینسٹ لے رہے ہوتے ہیں، ہم یہ بھی نہیں سوچتے کہ اس سے کسی کو کیا نقصان ہو رہا ہے. اور چونکہ یہ پورا چین پروسیس ہے، آپ کسی کے لیے کوئی ایسا ڈیسیژن لیتے ہیں جو نقصان کا باعث بنتا ہے، تو مین وائل کہیں نہ کہیں وہ چیز آپ کو بھی ہٹ کر رہی ہوتی ہے، آپ کو بھی ڈیمیج کر رہی ہوتی ہے. سو جناب، بزنس کے حوالے سے، اکانومی کے حوالے سے گفتگو جاری ہے. اسٹوڈیو میں میرے ساتھ موجود ہیں صوبیہ عقیل صاحبہ، چیئرپرسن ہیں ٹریڈ اینڈ ایکسپورٹ ڈیولپمنٹ کمیٹی، فیصل آباد میں چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری. یہاں پر ایک شارٹ بریک لے رہا ہوں، اس دوران آپ میرے ساتھ رابطہ کریں گے. ہمارے رابطے کے نمبر 0334 19 66 966 پر. سو جناب، کہیں جائیے گا مت، ملتے ہیں اس بریک کے بعد.
سو جناب واپس آتے ہیں ڈسکشن کی جانب. صوبی عقیل صاحبہ میرے ساتھ موجود ہیں. سوال جو آیا ہے پہلے اسی کو ڈسکس کرتے ہیں. ہمیں فیاض صاحب نے یہ کہا ہے کہ جس طریقے سے ہمیں گورنمنٹ بتا رہی ہے مہنگائی کافی کم ہو گئی ہے, کیا اس سے غریب کو فرق پڑ رہا ہے؟ یہ وہی بات ہے جو بریک میں ہم ڈسکس کر رہے تھے. جی بالکل. تو اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ جی بالکل, میں تو سمجھتی ہوں کہ ڈیفینیٹلی پڑ رہا ہے, بیکاز اگر میں 2 سال پیچھے چلی جاؤں اور میں اس وقت کی پرائسز کو رائز ہوتا دیکھوں کہ کس طرح قیمتیں بڑھ رہی تھیں ہر چیز کی, تو اس کو اور آج کے دن کو اگر میں کمپیئر کروں تو ڈیفینیٹلی چیزوں کے ریٹ جب ایک بار 23 کے بعد نیچے آئے تھے, آئی تھنک 24 کے سٹارٹ میں کچھ نیچے آئے تھے ریٹ, اس کے بعد سے وہ ریٹ وہیں پہ اسٹیگننٹ ہیں, وہ بہت زیادہ اوپر نہیں گئے. چیزوں کی قیمتیں نیچے آئیں اور وہ نیچے رہیں. جیسے ہم اس کی بہت اگزامپل ہے کہ آپ رمضان میں دیکھ لیں, آپ کو فروٹ مہنگا نہیں ملا, آپ کو سبزی مہنگی نہیں ملی, ایون کہ آپ کا جو آلو تھا وہ ہر رمضان میں بہت اوپر اس کی پرائس جاتی تھی, بلیک ہوتا تھا, جو بھی ہوتا تھا وہ آلو ہے, پیاز ہے. ہاں جی, یہ ان چیزوں کی ریٹس اپنی جگہ پہ قائم رہے, اور 40-50 روپے کلو ایک بڑا نارمل ریٹ ہے جو کہ بڑی آرام سے ہر کوئی افورڈ کر سکتا ہے. اس ریٹ پہ رہی چیزیں, ورنہ یہ 100 روپیز سے نیچے کبھی نہیں آئے تھے. تو اس کا مطلب ہے کہ مہنگائی جو FMCGs ہیں, جو آپ کی ڈے ٹو ڈے یوز کی چیزیں ہیں, آپ کے روزمرہ استعمال کے جو بھی آپ کے کھانے پینے کی چیزیں, ان چیزوں میں ریٹس کا فرق پڑا ہے. چیزیں نیچے آئی ہیں, اس کے بعد نیچے آنے کے بعد 1 سال سے وہ دوبارہ اس طرح مہنگی نہیں ہوئی, چیزوں کے ریٹ اپنی جگہ پہ قائم ہے, اویلیبلٹی موجود ہے. بالکل صحیح. اس کا مطلب ہے کہ فرق پڑ رہا ہے. دیکھیں اتنا زیادہ ہمارا سسٹم خراب اور بگڑ جاتا ہے, بہت تھوڑے ٹائم میں ہم بگاڑ لیتے ہیں, اس کو پھر قائم رکھنا اتنے لمبا عرصہ کے لیے اور اس کو بالکل ٹھیک کرنے میں تو بہت ٹائم چاہیے. بالکل صحیح. اور ان ایکسپیکٹڈلی اس دفعہ مطلب توقع ہمیشہ کی طرح یہ ہوتی ہے جب بھی رمضان آتے ہیں, کوئی بھی ایسا تہوار آتا ہے, تو اس میں لگ رہا ہوتا ہے کہ پرائسز بہت بڑھیں گی. لیکن اس دفعہ جو ویجیٹیبلز کی پرائسز ہیں نو ڈاؤٹ کم ہوئی ہیں اور اسٹیگننٹ ہیں. بہت ساری چیزیں جن کی پرائسز کنٹرول میں ہیں. کنٹرول سے مراد یہ کہ جب ایک دفعہ کم ہوئی تھی تو اس کے بعد رکی ہوئی ہیں, مزید نہیں کم ہو رہی. لیکن چند ایک چیزیں جو لگتا ہے کہ کنٹرول سے باہر ہیں, جیسے ہم چکن کی بات کرتے ہیں, گوشت کی بات کرتے ہیں. عموماً بہت سارے ہمارے اپنے لسنرز جو ہمیں کالز کرتے ہیں وہ بھی یہ کہتے ہیں جب بھی مہنگائی کے اوپر بات ہوتی ہے کہ سر مہنگائی میں جو گوشت ہے وہ تو ہماری پہنچ سے باہر نکل چکا ہے, بہت ایکسپینسو ہوتا جا رہا ہے اور اس پہ کنٹرول نہیں ہے. تو ایسے میں جو بھی چیزیں جیسے میڈیسن کی ابھی ہم ذکر کر رہے تھے, تو کیا چیک اینڈ بیلنس وہاں پر بھی نہیں ہے یا وہاں پہ ریگولیشن نہیں ہے؟ ہاں دیکھیں, کچھ مافیاز ہمارے, میں تو مافیاز ہی کہوں گی ان کو, اتنے اسٹرانگ ہو چکے ہیں کہ وہاں پہ گورنمنٹ بھی بے بس ہو جاتی ہے. لائک یہ کچھ عرصہ پہلے, کچھ 4-5 سال پہلے, یہ شاید اس سے بھی پہلے شاید 6-7 سال ہو گئے ہوں, میڈیسن مافیا پہ ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی گئی تھی کہ پرائس کو کنٹرول کیا جائے. تو اس سے میڈیسنز کی اویلیبلٹی مارکیٹ میں بہت ہرٹ ہوئی تھی. میڈیسن مافیا ہمارے, میں سمجھتی ہوں کہ شاید گورنمنٹ کے کنٹرول سے باہر ہے. آئی ڈونٹ نو, شاید کنٹرول میں ہو. میں اپنی آبزرویشن دوں گی جو میں روز بیٹھ کے دیکھتی ہوں, جو میں ڈے ٹو ڈے لوگوں کے لائف میں دیکھتی ہوں, جو میرے ساتھ ہوتا ہے میں تو اس کو دیکھ رہی ہوں. اسی طرح چکن کی پرائس بالکل کنٹرولبل نہیں رہتی ہمارے ہاں. تو اس چیز میں میں سمجھتی ہوں کہ یہ گورنمنٹ کا فیلئر ہے. پھر گورنمنٹ کو ایسے میئرز لینے چاہیے کہ وہ ان جیسے مافیاز کو پراپر طریقے سے ہینڈل کر سکے. ان کے لیے کچھ ایسا ہو, کسی ایک کو ایگزامپل بنائیں گے تو باقی سارے خود ہی ٹھیک ہو جائیں گے. بالکل صحیح. تو اس طرح کا کوئی ان کو بیٹر ڈیسیژن لینا پڑے گا, بیٹر یا بولڈ, ہم کچھ بھی کہہ لیں, وہ ضروری ہے. بالکل صحیح. اس لوکل مارکیٹ میں جب ہم پروڈکشن کی بات کرتے ہیں اس میں ہمارے جو لیبر ہے کی رول پلے کرتی ہے. جی بالکل. لیبر کے بغیر تو آپ انڈسٹری کو یا کسی بھی سیکٹر کو نہیں چلا سکتے. کسی بھی کنٹری کی اکانومی لیبر اور چھوٹے کاروباری کے بغیر چل ہی نہیں سکتی, جتنی مرضی بڑی انڈسٹری. اچھا, یہاں پر سب سے زیادہ ایکسپلائٹیشن بھی لیبر کی ہی نظر آتی ہے. بے شک. تو اس حوالے سے آپ کی اوپینین کیا ہے؟ دیکھیے, اس حوالے سے نو ڈاؤٹ کہ چیمبر بہت سارا کام کر رہا ہے, اور ILO کا آفس وہ ہم سے اکثر اس میں رابطے میں رہتا ہے. ہیومن رائٹس والے اکثر ہمارے رابطے میں ہوتے ہیں کہ آپ کی انڈسٹری میں یہ کیوں ہو رہا ہے, وہ کیوں ہو رہا ہے. اور لائک یہ کہہ لیں کہ کوئی 24+ ڈپارٹمنٹس ہیں جو انڈسٹری کو گھیرے ہوئے ہوتے ہیں کہ ان رولز اینڈ ریگولیشن چیک کرنے کے لیے. ٹھیک ہے, تو اس میں میں سمجھتی ہوں کہ کچھ کسی حد تک گورنمنٹ پالیسیز
कहीं ना कहीं इंडस्ट्री भी डेफिनेटली इन्वॉल्व है. मैं उनको बिल्कुल बरी ज़मानी करार देती कि उन्होंने पूरी फैसिलिटी दी हुई है और वो प्रोडक्टिविटी नहीं दे रहा आपका वर्कर. ऐसा नहीं होता. जब आपने कोई ना कोई लूप छोड़ा होता है, कोई आपके, जरूरी नहीं कि आपने फैसिलिटी नहीं दी, आपने फैसिलिटी दी है लेकिन आपका बिहेवियर ऐसा है कि वो डिमोटिवेट हो जाता है. बिल्कुल ऐसे ही है. ठीक है, आपके बोलने का अंदाज ऐसा है, आपने किसी को ये क्या भी बात करनी है. लाइक एक इंडस्ट्री है फैसलाबाद की जिन्हें मैं जानती हूँ, वो किसी को बुलाते हैं अपने वर्कर को भी तो उनको साहब का लफ्ज लगा के बुलाते हैं. गुड. उस वर्कर की मोटिवेशन लेवल, मोरल कितना हाई होगा. जबकि किसी दूसरी जगह पे उनको ओए तो ऐ नहीं कीता ये करके बुलाएंगे. तो डेफिनेटली ये सारे, हम अगर वर्कर्स की पोजीशन ठीक नहीं है ना, तो इसमें अकेली इंडस्ट्री वो नहीं है इन्वॉल्व, अकेला वो नहीं है, हमारी ओवरऑल एक साइकी इन्वॉल्व है. बिल्कुल सही. अच्छा मैम, इंडस्ट्री जैसे हम चैम्बर की बात करते हैं, चैम्बर के चूंकि रिप्रेजेंटेटिव इंडस्ट्री से ही होते हैं, जी बिल्कुल. मैसेज कन्वे करने के लिए, गवर्नमेंट के साथ कोऑर्डिनेट करने के लिए. लेबर और जो चैम्बर के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, ऐसा महसूस अक्सर हमें होता है कि एक पेज पर नहीं होते. एक पेज से मुराद ये है कि लेबर अपने राइट्स के लिए या चीज़ों के लिए आवाज़ उठाती है, रिप्रेजेंटेटिव्स इंडस्ट्री के ही वही उन्हीं का हिस्सा है. वो आगे जब बात जाती है तो टेबल के ऊपर बात कुछ और हो. बहुत सारे इसमें गवर्नमेंट बॉडीज इन्वॉल्व हैं, बहुत सारे इदारे इन्वॉल्व हैं. सम टाइम हमारे पास इदारे आके हमें ये बता रहे होते हैं कि आप इतनी लेबर को आप रजिस्टर्ड करवा दे, इतनी को रहने दे, इतने में मुकमका कर ले. और अगर इंडस्ट्री मुकमका नहीं करेगी तो वो इदारा उसको किसी अनड्यू चीज में ऐसा फंसाएगा कि वो बेचारा बिजनेस ही नहीं कर सके, नहीं कर पाएगा. ठीक है. फिर उन लोगों की बात को हमें कहीं ना कहीं मानना पड़ रहा होता है. जो मैंने कहा ना, ब्यूरोक्रेटिक रोल हमारा उतना पॉजिटिव नहीं है जितना हम होना चाहिए. जब वो वहां पे फंस रहा होता है तो उसमें क्या होता है फिर, वो आधे लोग तो रजिस्टर्ड ही, वो खुद ही कहते हैं आप ना रजिस्टर्ड करवाएं, आप हमें दे दें ऐसे ही, आप रजिस्टर्ड नहीं करवाएं. तो वहां पे फिर इंडस्ट्री वाला अगर फेयर होके काम करना भी चाहता है तो बहुत सारी उसके लिए मसले होते हैं क्योंकि सिस्टम खराब है आपका. बिल्कुल सही. सो ओवरऑल ब्यूरोक्रेटिकली चीजों को वहां से भी मैनेज करने की जरूरत है. बिल्कुल. और चैम्बर्स, और वो तो ऑलरेडी हमारे पास तो सारे डिपार्टमेंट पहुंच जाते हैं, हम उनके साथ बैठ के निगोशिएट भी कर लेते हैं, डिस्कस भी करते हैं, रूल, लॉ एंड ऑर्डर और रेगुलेशंस को डिसाइड भी कर लेते हैं. लेकिन इम्प्लीमेंटेशन में फिर बाद में वही डिपार्टमेंट्स जाके उनको सलाह मशवरे दे रहे होते हैं कि इतना आपको लग जाना, इसकी बजाय आप आधा हमें दे दें, हम आपको ये अगर आप फिर भी कहेंगे ना मैंने सही काम करना है, सही, तो आपको फिर भी फंसा दिया जाएगा. सही है, बिल्कुल सही. यानी कि आप अपनी डायरेक्शन में काम नहीं कर सकते फिर जो आप करना चाहते हैं. बिल्कुल नहीं कर सकते. सो जनाब, चूंकि डिस्कशन जारी है लेबर के हवाले से, लेबर एक की एलिमेंट है. ये बहुत वो रिजर्वेशंस है जो अमूमन लेबर के हवाले से हमारे तक सवालात पहुंचते हैं और आज इसीलिए उनको शामिल किया चूँकि हम बिज़नेस की इकोनॉमी की बात कर रहे हैं. इकोनॉमी में जब इंडस्ट्री या टेक्सटाइल या कोई भी सेक्टर अच्छा काम करेगा तो उसमें लेबर परफॉर्म लाजमी करती है और हर जगह करती है, ना सिर्फ पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में. सो उनके लिए, उनकी बेटरमेंट के लिए कोई ना कोई ऐसे इनिशिएटिव भी लाजमी है, उनको भी जो है वो कंसिडर करना चाहिए. सो फर्दर डिस्कशन में जो चीज़ बहुत ज़रूरी है वो है टैक्सेस की बात. जो हम अभी इस जब प्रोग्राम शुरू हुआ तब इंट्रोडक्शन में ये बात कर रहे थे कि जब रॉ मटेरियल को डिस्कस किया जाता है, कॉस्ट को डिस्कस किया जाता है, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन मिनिमाइज करना जिम्मेदारियों में शामिल है. लेकिन दूसरी साइड पे जो हमें टैक्स लगता है प्रोडक्ट्स के ऊपर या हमारी इनकम के ऊपर, हम क्या उसको पे करते हैं या नहीं के पे करते, वो भी कितना ज़रूरी है हमारी इकोनॉमी के लिए, उसको भी डिस्कस करेंगे. और अभी यहाँ पर एक शॉर्ट ब्रेक लेना हूँ. ब्रेक के बाद मैं कोशिश करूँगा कि हमें ज्वाइन करेंगे उमर फ़ारूक कुरैशी साहब, प्लेसमेंट ब्यूरो के मैनेजर हैं यूनिवर्सिटी ऑफ फैसलाबाद से. उनके साथ कोऑर्डिनेशन हो जाता है तो उनको हम साथ में शो में ज्वाइन करेंगे, उनके साथ डिस्कस करेंगे और ख़ास तौर पर उनसे हम ये पूछेंगे कि इंडस्ट्री एकेडमिया लिंकेज के हवाले से वो क्या सोच रखते हैं. जी वेलकम बैक. आप सुन रहे करंट अफेयर्स वेव एफएम 96.6 पर और मैं हूं फ़ारूक शेख मेरा और आपका साथ रहेगा इंशाल्लाह 4 बजे तक. आज हम बात कर रहे हैं जी बिज़नेस और इकनॉमिक्स के हवाले से कि किस तरीके से इसमें बेहतरी आ सकती है. स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं सोबिया अकील साहिबा, चेयरपर्सन है ट्रेड एंड एक्सपोर्ट डेवलपमेंट कमेटी, फैसलाबाद वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री. अभी हमें ज्वाइन किया है जी उमर फ़ारूक कुरैशी साहब ने. उमर साहब जो हैं वो प्लेसमेंट ब्यूरो द यूनिवर्सिटी ऑफ फैसलाबाद के मैनेजर हैं. सो आई एम वेरी थैंकफुल कि सर आपने कीमती वक्त दिया. अस्सलाम वालेकुम सर, आप आवाज़ आ रही है आपको? हेलो हेलो जी वालेकुम सलाम. उमर साहब कैसे हैं आप? ठीक हैं
जी ठीक, शुक्र है अल्लाह का। सर स्टूडियो में मौजूद हैं जी सोबिया कील साहिबा, चैम्बर ऑफ कॉमर्स से तशरीफ फरमा है। और आपकी आवाज क्लियर नहीं आ रही। जी मैंने कहा स्टूडियो में सोबिया कील साहिबा मौजूद हैं, फैसलाबाद वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री से ताल्लुक़ है, आप जानते हैं। तो आज मैडम को हमने ख़ास तौर पर दावत दी थी बिज़नेस के हवाले से, डिस्कशन के लिए, इकोनॉमिक्स के हवाले से। तो मैं चाह रहा था कि इंडस्ट्री एकेडमिया के हवाले से भी हम डिस्कस करें, चूँकि मैडम इसका भी हिस्सा रही हैं, इसकी भी चेयरपर्सन रही हैं। सो मैं अभी भी हैं, तो मैं इस हवाले से भी आपकी ओपिनियन सर जानना चाहूँगा। इंडस्ट्री एकेडमिया लिंकेज के हवाले से जितने हमारे फ्रेश ग्रेजुएट्स हैं उनके लिए अपॉर्चुनिटीज़ मार्केट में किस तरीके से देखते हैं, कुछ चीज़ें पहले से बेहतर हुई हैं या अभी तक स्टेगनेंट हैं? सर फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करूंगा कि आपने मुझे इस प्रोग्राम में शामिल किया। मैं इस प्रोग्राम के तवज्जुद से मैडम सोबिया कील को वेलकम करूंगा आपके शो में और उनको सलाम अर्ज करूंगा और उनका बहुत शुक्रिया अदा करूंगा कि उन्होंने स्पेशली टाइम निकाला इस शो के लिए। सर जहाँ तक बात है इंडस्ट्री एकेडमिया लिंकेजेस की, तो अल्हम्दुलिल्लाह अगर हम कैटेगोरिकली यूनिवर्सिटी ऑफ फैसलाबाद की बात करें तो आज से 4-5 साल पहले जहाँ पे हम खड़े हुए थे या जहाँ से हमने स्टार्ट लिया था, अल्हम्दुलिल्लाह हम उससे बहुत बेहतरी की तरफ